सलमान अकरम राजा की अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू जो उन्होंने अब से कुछ देर पहले की थी, आपने मुलाहिजा की। सलमान अकरम राजा ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को उनके ओहदे से हटाने की तस्दीक कर दी है और सलमान अकरम राजा ने मज़ीद ये भी कहा कि अली अमीन गंडापुर की जगह अब सुहेल आफरीदी नए वज़ीर आला होंगे। सुहेल आफरीदी पी के सत्तरवाड़ा से पहली बार MPA मुंतखब हुए थे और सुहेल आफरीदी इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन के सूबाई सदर भी रह चुके हैं। सुहेल आफरीदी का ताल्लुक ज़िला खैबर से है। सुहेल आफरीदी काबीना में बहैसियत मुआवन खुसूसी बराए मवासलात भी रह चुके हैं। सुहेल आफरीदी को गुज़श्ता हफ्ते मुआवन खुसूसी से वज़ीर बराए आला तालीम बनाया गया था। हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉन न्यूज़ के रिपोर्टर आरिफ हयात, उनसे जानते। आरिफ, बताइएगा, अब्दुल हकीम मोहम्मद बताइएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को ओहदे से फारिग जिसकी तस्दीक पाकिस्तान के इंसाफ के इंस्पेक्टर जनरल सलमान अकरम राजा ने की, जो कि अब से कबल अडयाला जेल में बानी PTI से मुलाकात करके बाहर मीडिया से उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि अली अमीन गंडापुर को वजारत के ओहदे से फारिग कर दिया गया है और उनकी जगह सुहेल आफरीदी जो कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा काबीना में आला तालीम के वजीर रहे हैं। इससे कबल वो CNW के मामून खुसूसी थे, काबीना का हिस्सा रहे हैं। सुहेल आफरीदी का ताल्लुक जो है वो खैबर एजेंसी बाड़ा से है और वो इंसाफ फेडरेशन के सूबाई सदर भी रह चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के देरीना और पुराने कारकुनों में शामिल हैं। जी अब्दुल हकीम मोहम्मद, आप हमें ये बताइएगा, कुछ पता चल पाया इनको ओहदे से क्यों हटाया गया है अली अमीन गंडापुर को? ये जी, जैसे कि इससे कबल भी हमने इस पे बात की है कि क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदरूनी शदीद इख्तिलाफात का शिकार रही है और इस कुछ एक हफ्ता कबल वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने जब बानी PTI से मुलाकात की तो निकलते ही काबीना में बड़े पैमाने पर तब्दीली की और तब्दीली कुल्ला जो अंदरूनी इख्तिलाफात है उसकी बुनियाद पे इस वजह से भी की गई है कि जो सवादी और का कैंप है PTI का, जिसमें असद कैसर, शाहराम तरक्की, आतिफ खान वो शामिल है। उनके भाई शाहराम तरक्की के भाई जो कि वजीर तालीम थे, अहम वजारत पर मनसब संभाले हुए थे। असद कैसर के भाई जो कि इरिगेशन के वजीर थे, उनको बिल्कुल काबीने से फारिग कर दिया गया। और इसी तरह जो अलीमा खान बानी PTI की बहन है, उनके साथ भी शदीद इख्तिलाफात रहे हैं क्योंकि अली अमीन गंडापुर जब बानी PTI से मुलाकात करके जेल से बाहर आए तो उन्होंने वीडियो पैगाम जारी किया था और उस वीडियो पैगाम में बाकायदा तौर पर उनका ये कहना था कि उन्होंने अलीमा खान की शिकायत लगाई कि वो PTI मामलात में जो अंदरूनी पार्टी के मामलात है उसमें दखलंदाजी कर रही है और उन्होंने बानी PTI से उनकी शिकायत की है। तो इस तरह की इख्तिलाफात की बातें सामने आ रही थी तो PTI जो क़ियादत की और जो कारकुनान के खास तौर पर जो आखिरी जलसा पेशावर में हुआ था, तो उस जलसे में एक अनोखी सी बात सामने ये आई थी कि जब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर तकरीर के लिए उठे तो कारकुनान या तो पिंडाल छोड़कर चले गए थे या जो मौजूद थे उन्होंने बोतलों से अली अमीन गंडापुर पर फेंकी थी और चप्पल निकाल के, बूट निकाल के वो दिखाए थे। तो उस जलसे में भी एक अंदाजा हो गया था कि अली अमीन गंडापुर इख्तिलाफात का शिकार होने के बाद कारकुनों में और जो पार्टी कायदीन थे उसमें शदीद इख्तिलाफात थे, तो शायद सबसे बड़ी वजह ये बनी है कि उनको वजारत आला से फारिग किया गया है। आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा अब्दुल हकीम मोहम्मद। सलमान अकरम राजा ने अडयाला जेल के बाहर अब से कुछ देर पहले मीडिया से गुफ्तगू की है जिसमें उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि अली अमीन गंडापुर की जगह सुहेल आफरीदी नए वज़ीर आला होंगे। उनका क्या कहना था, अपने देखने वालों को एक बार फिर दिखाते हैं। कर दें जी, ये दुरुस्त है, बिल्कुल दुरुस्त है। खान साहब ने ये फैसला किया है, उसकी जगह सुहेल आफरीदी को लगाया गया। ये दुरुस्त है। सुहेल आफरीदी और भी कोई फैसले किए गए हैं और भी कोई फैसले किए गए सर इसके अलावा? देखिए, मैं वहाँ आके बात करता हूँ ना, थोड़ा बहुत तो बता दें, थोड़ा बहुत कम से कम। देखिए, ये दुरुस्त है। अली अमीन साहब की जगह सुहेल आफरीदी साहब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला होंगे।
अमीन गंडापुर को उनके ओहदे से हटा दिया गया है। सलमान अकरम राजा अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। सलमान अकरम राजा ने वज़ीर आला खतूनख्वा को उनके ओहदे से हटाने की तस्दीक कर दी है। अली अमीन गंडापुर की जगह सुहेल आफरीदी वज़ीर आला होंगे। इस पर हमारे साथ मौजूद है डॉन न्यूज़ के रिपोर्टर अब्दुल हकीम मोहम्मद। उनसे एक बार फिर बात करेंगे। अब्दुल हकीम मोहम्मद, अब फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो इख्तलाफात हैं वो खुलकर सामने आ गए हैं? जी बिल्कुल, ये बात अब सामने आ भी गई है और ये इख्तलाफात खुलकर सामने इस वजह से भी आए हैं कि जब से अली अमीन गंडापुर ने बानी पीटीआई से अडयाला जेल में मुलाकात की थी तो उन्होंने अलीमा खान की शिकायतें लगाई थी, और जब अलीमा खान बानी से मिली थी तो उन्होंने अली अमीन गंडापुर की शिकायतें लगाई थी। और इन शिकायतों का अंदाजा हमें उन बातों से लगा है जबसे पहले मैंने कहा कि जो पेशावर में जलसा हुआ था उसमें भी ये चीजें सामने आई थी, और पीटीआई के कारकुनों में और जो क़ियादत है बाज़ रहनुमाओं में उस शदीद इख्तिलाफात रहे, क्योंकि हमने ये चीज़ नोट की थी कि जब जलसा हुआ था और अली अमीन गंडापुर ने क़ियादत की थी पेशावर में, तो उसमें सवाबी से ताल्लुक़ रखने वाले अशाराम तरक्की जो कि अहम रहनुमा है और साबिक़ काबीना के वज़ीर भी रहे हैं, इसके अलावा आतिफ खान मर्दान से जो कि पीटीआई के सीनियर रहनुमा में शामिल हैं, वो भी इस जलसे में शरीक नहीं हुए थे। तो इस बात से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये शदीद इख्तलाफात थे और इस शदीद इख्तलाफात का अली अमीन गंडापुर शिकार हो गए हैं। अब्दुल हकीम मोहम्मद, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। अपने देखने वालों को बता दें कि अली अमीन गंडापुर की जगह सुहेल आफरीदी नए वज़ीर आला होंगे। सलमान अकरम राजा ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को उनके ओहदे से हटाने की तस्दीक कर दी है। वो अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। अब्दुल हकीम मोहम्मद, अगर आप हमें बता पाएँ कि अली अमीन की जगह जो सुहेल आफरीदी नए वज़ीर आला मुकर्रर किए जाएंगे, उनकी प्रोफाइल है क्या, उनका बैकग्राउंड कैसा है और वो कहाँ पर सियासी खिदमत अंजाम दे चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा और पीटीआई में? जी बिल्कुल, सुहेल आफरीदी जो कि खैबर पख्तूनख्वा काबीना के नौजवान तरीन वज़रा में शामिल है, इससे कबल वो CNW के वज़ीर रहे। अब्दुल हकीम मोहम्मद, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। इस वक्त सलमान अकरम राजा इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मुझे भी हुक्म दिया है कि इस हवाले से मैं बात आपके सामने रखूं। देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त दहशतगर्दी की बदतरीन सूरत हाल है। इस साल जो वाक़यात हुए हैं वो रिकॉर्ड है और अभी इस साल के 2 महीने बाकी हैं। जितनी कीमती जानों का ज़िया इस साल हुआ है, जितनी शहादतें इस साल हुई हैं, इसकी मिसाल नहीं मिलती। खान साहब इंतहाई गमगीन हैं। आज जो औरंगज़ई डिस्ट्रिक्ट में वाक़या हुआ जिसमें हमारे जवान, हमारे अफसर शहीद हुए हैं, खान साहब ने कहा कि इसके बाद अब कोई चारा नहीं है मेरे पास कि मैं तब्दीली करूं। खान साहब ने याद दिलाया कि पिछले कई 2 सालों से, 2.25 सालों से उनका इसरार रहा है, उनका ये मौक़िफ़ रहा है कि जो वफाकी हुकूमत का एक तरीका है, जो वफाकी हुकूमत ने एक पॉलिसी अपनाई हुई है जो बिल्कुल गलत पॉलिसी है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अपने आप को उस पॉलिसी से दूर करे। और ये पॉलिसी जंग व जदल की पॉलिसी है। इस तमाम अरसे में खान साहब ने कहा कि हमने बार बार ये कहा है कि 3 स्टेक होल्डर हैं, जब तक उनको शामिल नहीं किया जाएगा खैबर पख्तूनख्वा और पूरे पाकिस्तान में अमन नहीं होगा। और ये 3 स्टेक होल्डर हमारे कबाइल हैं, जो एक्स फाटा के इलाके हैं, वहाँ के बसने वाले लोग हैं, अफ़गान हुकूमत है और अफ़गान अवाम हैं। हमने जिस तरीके से अफ़गान महाजरीन को पाकिस्तान बदर किया, बेइज्जती की उनकी, उससे हमने एक ऐसी नफ़रत बोई है जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। 40 साल और उसके बाद हमने एक ऐसी हरकत की खान साहब की नज़र में नाकाबिले माफ़ी है। इसी तरह जो हुकूमत वहाँ कायम हुई है उससे हमने कोई ताल्लुक़ नहीं रखा। खान साहब ने याद दिलाया कि बिलावल भुट्टो साल 1.25 साल वज़ीर ख़ारजा रहे और ये एक इंतहाई अहम दौर था, एक दफ़ा भी वो काबुल नहीं गए। इसी तरह जो वहाँ की हुकूमत है उनसे कोई राब्ता नहीं रखा गया। खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत में 3.5 साल में याद दिलाया कि दहशतगर्दी तारीख़ की कम तरीन सतह पे थी। इस मुल्क में वो हमले नहीं हो रहे थे जो आज हो रहे हैं, और इसकी वजह ये थी कि उन्होंने अशरफ गनी हुकूमत के साथ एक ताल्लुक़ पैदा किया। ख़ुद वहाँ गए, काबुल गए, अशरफ गनी को यहाँ बुलाया। और अशरफ गनी हुकूमत, याद रहे, एक पाकिस्तान मुखालिफ हुकूमत थी जो रॉ के साथ मिलकर काम करती थी। लेकिन इसके बाद है एक साइकिल है कि आज हमारी शहादतें हुई हैं, हमारे जवान शहीद हुए हैं, इसका एक रद्द-ए-अमल मारो, गोला मारो, ड्रोन चलाओ, ये एक ऐसा एक गिरदाब है, एक साइकिल है
کہ آج ہماری شہادتیں ہوئی ہیں، ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں، اس کا ایک رد عمل یقیناً ہماری فورسز کی جانب سے آئے گا، اس کے نتیجے میں یہ عمل چلتا جائے گا، وہاں سے پھر کوئی رد عمل آئے گا۔ تو ایک ہی طریقہ ہے اس دہشت گردی کو ختم کرنے کا کہ ہم بیٹھیں اور اس معاملے کو اس کے بڑے تناظر میں دیکھیں، اس کو حل کریں، اور نئی جو اب حکومت قائم ہوگی خیبر پختونخوا میں، سہیل آفریدی صاحب وزیر اعلیٰ ہوں گے، خان صاحب کی توقع ہے کہ ایک نئی شروعات ہوگی اور ایک عقل کی بات ہوگی، افہام و تفہیم کی بات ہوگی، معاملات کو سمجھنے کی بات ہوگی، جو جرگے ہیں وہاں پہ، جو قبائل ہیں، ان سے معاونت حاصل کی جائے گی اور اس معاملے کو ایک دیرپا حل جو ہے وہ مہیا کیا جائے گا۔ تو یہ خان صاحب کا سوچا سمجھا فیصلہ ہے، لیکن اس کا جو محرک آج واقعہ ہوا وہ اس معاملے کا محرک ہے۔ جو شہادتیں آج ہوئیں انہوں نے خان صاحب کو انتہائی مغموم کیا ہے، انہوں نے تمام شہیدوں کی ان کے درجات کی بلندی کی دعا کی ہے، اپنے غم کا اظہار کیا ہے اور اس عزم کا تہیہ کیا ہے، اعلان کیا ہے کہ آئندہ ہم بہتر پالیسی اپنا سکیں گے وفاقی حکومت کی سطح پہ، اور صوبائی حکومت جو ہے وہ وفاقی حکومت کی رہنمائی کر سکے گی اس حوالے سے۔ تو اب خان صاحب کی یہ توقع ہے، خان صاحب کا یہ حکم ہے کہ سہیل آفریدی صاحب وفاقی حکومت کی رہنمائی کریں، ان کو سمجھائیں کہ پختون روایات کیا ہیں، اس علاقے میں امن کس طرح قائم ہو سکتا ہے، اور خان صاحب کے ویژن پر عمل کریں۔ سلمان صاحب یہ الزام ہے کہ وہ آلریڈی طالبان نواز ہے اور وہ طالبان کا سہولت کار بھی رہا ہے، تو پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی اے سائبر کرائم میں فروری 2024 میں ایک کیس بھی ہے، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ سلمان اکرم راجہ صاحب، اس سے ایک سوال لے لیں کہ جو موجودہ کے پی کے کی صورتحال ہے، بڑی نازک صورتحال ہے، ایسے میں کے پی کے وزیر اعلیٰ کو تبدیل کر کے نیا وزیر اعلیٰ لگائیں گے تو صورتحال کے اوپر منفی اثرات نہیں پڑیں گے؟ نہیں، کوئی منفی اثرات نہیں پڑیں گے۔ دیکھیں، یہ ایک بالکل لغو الزام ہے کہ وہ طالبان نواز ہیں۔ خان صاحب یہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے لوگوں کے جان اور مال کی حفاظت کرنی ہے، وہ کیسے ہوگی؟ وہ ایسے نہیں ہوگی کہ ایک ڈرون حملہ آپ ان پہ کریں، وہ پھر آپ کے اوپر حملے کریں، دہشت گردی کریں۔ یہ عمل تو ہو چکا نا، 21-22 ملٹری آپریشن آپ کر چکے ہیں پچھلے 10-12 سال میں، کوئی نتیجہ نہیں۔ ہر چند مہینوں کے بعد اعلان ہوتا ہے کہ یہ علاقہ اب دہشت گردی سے پاک ہو گیا، اور اس کے چند دنوں کے بعد وہاں پھر ایک اور واقعہ ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں بیٹھ کر بحیثیت قوم سوچنا ہوگا کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے۔ افغانستان کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو ہم اپنے سے دور کر سکیں، وہ ہمارے پڑوسی ہیں، ایک تمدن ہے یہاں پہ، ایک کلچر ہے، یہاں کی روایات ہیں، یہاں کی سوچ ہے، اس سب کو جب تک آپ ساتھ لے کر نہیں چلیں گے کوئی دیر پا حل ممکن نہیں ہوگا۔ سلمان صاحب یہ بتائے گا سر، اور ہماری حکومت میں ڈرون رک گئے، لیگلی اگر بتا دیں ایف آئی اے میں 2025 میں نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ فضول مقدمہ ہے۔ ایک منٹ، سائفر والا مقدمہ پہلے ہی ڈھیر ہو چکا ہے، اس کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سلمان صاحب یہ بتائیے گا کہ دہشت گردی تو ایک مسئلہ ہے نا ملک کے لیے، اور یہ صرف کے پی میں نہیں ہو رہا، بلوچستان میں بھی ہو رہا ہے، دیگر جگہوں پہ بھی ہو رہا ہے، ہر جگہ وہی غلط پالیسی اپنائی جا رہی ہے۔ سے دہشت گردی تو ہو رہی ہے اور اس سے متعلق قومی سطح پہ پالیسیز بن رہی ہے۔ اب آپ کا نیا وزیر اعلیٰ آ گیا، اس نے بھی ظاہر ہے وفاقی حکومت سے کمپرومائز کرنا ہے یا کوآپریٹ کرنا ہے یا کوآرڈینیٹ کرنا ہے، تو اس سے کیا فرق پڑے گا وزیر اعلیٰ ہٹانے سے؟ دیکھیں ایک تاثر پیدا ہو گیا تھا کہ ہماری جو صوبائی حکومت ہے وہ غلط وفاقی پالیسیوں کی مددگار ہے، تو سہیل آفریدی صاحب سے اب یہ تقاضا ہے اور خان صاحب کی یہ توقع ہے کہ وہ اپنے آپ کو دور رکھیں گے اور وہ بالکل واشگاف الفاظ میں کہیں گے کہ ہم وفاقی حکومت کی پالیسیوں کی حمایت نہیں کرتے۔ یہ انتہائی اہم بات ہے اور وفاقی حکومت کی رہنمائی بھی کرے گی پی ٹی آئی۔ اگر وہ نہیں کر سکے ان کو بھی ہٹائیں گے؟ ہمیں بالکل یہ توقع ہے کہ ایسا نہیں ہوگا اور ایک نئی شروعات کی ضرورت ہے، اور عمران خان صاحب نے علی امین صاحب کے لیے بھی نیک پارٹی میں آلریڈی میں عرض کروں مجھے بات کرنے دیں۔ دیکھیں کے اوپر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ وہاں اور جماعتیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں، مولانا فضل الرحمان ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، میں عرض کروں عدم اعتماد میں کوئی نیا وزیر اعلیٰ سامنے آ گیا تو کیا کریں گے؟ نہیں عدم اعتماد نہیں ہوگا۔ علی امین صاحب کو خان صاحب نے حکم دیا ہے کہ وہ استعفیٰ دیں، اور ہماری وہاں پہ واضح اکثریت ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں، اس اکثریت کی بنیاد پہ سہیل آفریدی صاحب کو وزیر اعلیٰ منتخب کیا جائے گا، اس لیے کوئی دقت مجھے نظر نہیں آتی اس حوالے سے۔ علی امین کو جو ہے وہ سزا دی جا رہی ہے کہ علیمہ خانم کے بارے میں عمران خان، نہیں ایسی بات نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے۔
دیکھیں آج عمران خان صاحب نے علی امین صاحب کے حوالے سے بھی نیک جذبات کا اظہار کیا. وہ سمجھتے ہیں کہ علی امین صاحب کے لیے بھی اچھا ہے کہ وہ اب اس عہدے کو چھوڑیں اور اس سیاست کا حصہ بنے جو خیبر پختونخوا کے عوام کی سیاست ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ آج صرف قربانیاں نہیں ہوئی، روزانہ کی بنیاد پر قربانیاں دے رہی ہے اس ملک کی حفاظت کے لیے. پاکستان کی سویلین جو لوگ ہیں ان کا خون بہایا جا رہا ہے دہشت گردوں کی وجہ. کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان دہشت گردوں سے جو پاکستان کے عوام کے قاتل ہیں، فوج کے شہداء کے ذمہ دار ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات نہیں دیکھیں میری بات سنیں، کیا ان کے ساتھ مذاکرات سے آپ مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں؟ اور وہ افغان مہاجرین جو رواں سال کی دہشت گردی ہے 70% اس میں ملوث ہیں افغان شہری، کیا ان کو واپس بھجوانے کے آپ خلاف؟ نہیں یہ غلط. دیکھیے ایک طریقہ ہوتا ہے کسی کو واپس بھجوانے کا، اور یہ معاملہ آپ کو کرنا ہے افغان حکومت کے ساتھ، یہ معاملہ آپ کو کرنا ہے افغان عوام کے ساتھ. میں نے پہلے عرض کیا کہ 3 سٹیک ہولڈر خان صاحب نے، عمران خان صاحب نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. ان علاقوں کے ہمارے جو قبائل ہیں ایکس فاٹا کے، جو افغان عوام ہے اور افغان حکومت. تو اگر آپ یہاں معاملہ طے کر لیتے ہیں تو جو الزام ہے، اور اس میں حقیقت بھی ہے کہ بڑی حد تک یہ دہشت گردی وہ لوگ کرتے ہیں جو 2500 کلومیٹر کا ہمارا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ، اس کو عبور کر کے آتے ہیں. کوئی یہاں بیٹھے ہوئے لوگ نہیں کرتے. یہ خود آپ کی وفاقی حکومت کا یہ الزام ہے کہ وہاں سے لوگ یہاں آتے ہیں اور آپ افغان حکومت کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں. تو ضروری یہ ہے کہ آپ افغان حکومت سے کوئی معاملہ کریں. جب تک یہ معاملہ نہیں ہوگا، جب تک یہ گفتگو نہیں ہوگی، دہشت گردی نہیں رک سکتی. ہم نے یقیناً شہادتیں پیش کی ہیں، ہمارے غیور عوام نے شہادتیں پیش کی ہیں، ہمارے جوانوں نے، ہمارے افسروں نے، ہمارے سپاہیوں نے شہادتیں پیش کی ہیں، اور ہمیں فخر ہے اور ہم ان کی بلندی، درجات کی بلندی کی دعا کرتے ہیں. لیکن حل معاملے کا مستقل حل تبھی ہوگا جب آپ افغان حکومت کو شامل کریں. ہر منگل کو یہاں پر عوامی اسمبلی لگانے کا فیصلہ ہوا تھا، لیکن اب دیکھا جاتا ہے کہ جو پارلیمنٹیرین ہیں، صوبائی اسمبلیوں کے ممبران ہیں، ان کی عدم شرکت ہے، دلچسپی نہیں ہے. نہیں ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں. میں عرض کروں سوال اس کے ساتھ ایک منٹ جی، کہ اتنا بڑا بانی پی ٹی آئی کی نے فیصلہ کر لیا، اس کے اوپر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ کیا بہت آسانی سے ہوگا، بہت آسانی سے ہوگا. وہ امن آ جائے گا. دیکھیں ہم نے ایک نئی شروعات کرنی ہے، اپنی پالیسی کا اعلان کرنا ہے. یہ خان صاحب کا اظہار ہے ایک نئی شروعات کا. ہم سمجھتے ہیں کہ صوبہ خیبر پختونخوا میں ہم نے ایک واضح پالیسی دینی ہے. پہلے کچھ ابہام شاید پیدا ہو گیا تھا لوگوں کے ذہنوں میں، اس ابہام کو دور کرنے کے لیے ایک نیا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ خان صاحب نے مقرر کیا ہے، اور اس میں کوئی دشواری نہیں ہوگی. علی امین صاحب استعفیٰ دیں گے اور صوبائی اسمبلی سہیل آفریدی صاحب کو منتخب کرے گی. جو پہلے فیصلہ تھا سی ایم بنانے کا، وہ غلط فیصلہ تھا. دیکھیے ایسی بات نہیں ہے، یہ وقت کے ساتھ ساتھ فیصلے بدلتے ہیں، حکومتیں بدلتی ہیں. کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ ایک ہی شخص جو ہے وہ بیٹھا رہے. خان صاحب تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ صورتحال کو دیکھ کر کھلاڑی کا انتخاب ہوتا ہے. پہلے علیمہ خان کی جانب سے یہاں پہ بیان دیا جاتا تھا عمران خان کے، تو اب علیمہ خان کا وہ کردار ہوگا یا نہیں؟ عمران خان نے ان کو کیا بیانات دینے؟ نہیں دیکھیں نورین آپا بیان دیں گی، خان صاحب کی جو بات ہے وہ پیش کریں گی. آج بھی آپ نے دیکھا کہ علیمہ بی بی کو گرفتار کرنے اڈیالہ جیل کے گیٹ پہ پولیس کھڑی تھی. ان کے خلاف بہت سے مقدمے بنا دیے گئے ہیں، تمام جھوٹے ہیں لیکن بہرحال ہیں. تو علیمہ بی بی کو ہم یہ سمجھتے ہیں، خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اوپر اب جو فوکس ہے اس کے پیش نظر نورین آپا اگر بات کریں تو بہتر ہوگا. سلمان صاحب یہ بتائیے گا کہ دہشت گردوں سے مذاکرات کی طرف تو آپ جاتے ہیں، آپ بات کرتے ہیں. نہیں، ہم نے افغان حکومت سے مذاکرات کی بات کی ہے. آپ کہتے ہیں کہ مذاکرات سے دوسری افغان حکومت سے مذاکرات کیے جائیں. آپ جو پاکستان کی حکومت ہے اس سے مذاکرات کیوں نہیں کرتے؟ سیاسی مسائل کا حل بھی جی بالکل. دیکھیے ہم نے کب کہا ہے، ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ آئین اور قانون کی بحالی کے لیے، شرافت کی بحالی کے لیے ہم بات کرنے کو تیار ہیں. آپ جانتے ہیں دسمبر 2024 اور جنوری 2025 میں ہم بیٹھے تھے اس مصنوعی حکومت کے ساتھ، اس فارم 47 حکومت کے ساتھ. تمام پارٹیاں وہاں موجود تھیں، پیپلز پارٹی، MQM سب تھے. اور انہوں نے ہمیں یہ کہا، جب ہم نے کہا کہ ہمیں خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں ملنے دو، اڈیالہ پنجاب میں ہے، انہی کی حکومت کے زیر انتظام ہے، ہمیں جواب ملا کہ پوچھ کر بتائیں گے کہ آپ کو اڈیالہ ملنے کی اجازت دے سکتے ہیں. اور پھر کہا ہم نے بڑی کوشش کی لیکن ہمیں اجازت نہیں ملی. تو ایک مجبور محض حکومت ہے یہ. اسی لیے خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو طاقت اس نظام پر حاوی ہے وہ ہم سے بات کرے. ہم اس طاقت کو چاہتے ہیں کہ وہ اس نظام پر حاوی نہ رہے. سلمان صاحب یہ بتائیے گا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ علی امین اتنی آسانی سے استعفیٰ دے دیں گے؟ اور اگر وہ استعفیٰ نہیں دیتے
तो फिर आप क्या करेंगे क्योंकि उनके पास नहीं, ये आपका मफरूज़ है। नहीं, कोई ये आपका मफरूज़ है। अली अमीन साहब पार्टी के वफादार हैं। खान साहब ने उनके लिए नेक जज्बात का इजहार किया है। कोई वजह नहीं है कि अली अमीन साहब खान साहब के हुक्म को ना माने। सर ये भी बता दीजिएगा, सलमान साहब हफ्ते जो है फराज मुगल उनके तर्जमान है, वो यहाँ आए हुए थे अली अमीन साहब, तो उन्होंने कहा कि अभी अली अमीन ने साजिश नहीं शुरू की। अगर उन्होंने साजिश शुरू की तो कोई नहीं बचेगा, तो क्या आप समझते हैं वो इस्तीफा देंगे या कोई साजिश नहीं करेंगे? केपी में दूसरे दिनों एक गिरफ्तारी भी हुई है, तो ये भी सवालात उठाए जा रहे थे कि अली अमीन जानबूझकर गिरफ्तारियां करवा रहे हैं। और इसी के साथ नहीं, मैं ये बात नहीं मानता। मैं बिल्कुल नहीं समझता कि कोई साजिश होगी या अली अमीन साहब किसी साजिश का हिस्सा बनेंगे। वो पार्टी के वफादार मेंबर हैं, वफादार रुकन हैं, वो रहेंगे। उनकी ताज़ीम और इज़्ज़त अपनी जगह रहेगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। कादर साहब, मेरा सवाल खैबर पख्तूनख्वा में नई शुरुआत के लिए नया वज़ीर आला लाएंगे। अली अमीन गंडापुर मुस्ताफ़ी, सुहेल आफरीदी असेंबली से वोट लेंगे और उन्हें नया वज़ीर आला बनाया जा रहा है।